Hello and a very warm welcome to Zunaira Azhar Official. पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान अगर आप कुछ अरसे से गौर करें तो एकदम से दुनिया में इनकी जियोपॉलिटिकल इम्पोर्टेंस बहुत बढ़ गई है. चाइना इज़ ट्राइंग टू रीच आउट टू अफ़गानिस्तान. पाकिस्तान के साथ तो वो पहले ही इंगेज्ड है, BRI की शक्ल में, CPEC की शक्ल में, गवादर पोर्ट डेवलपमेंट की शक्ल में. अफ़गानिस्तान के साथ भी रेलवे नेटवर्क्स मुस्तकिल बना रहा है, वो रोड नेटवर्क्स डेवलप करने की कोशिश कर रहा है. एन एक्सटेंडेड वर्जन ऑफ CPEC भी उनको प्रेजेंट किया गया है जिसका अफ़गानिस्तान हिस्सा बनना चाहता है. और अभी रिसेंटली रशिया ने रिकग्नाइज़ कर लिया है तालिबान की गवर्नमेंट को. और अगर आप वेस्ट को देखें तो US इज़ सडनली मोर पॉजिटिवली इंक्लाइंड टूवर्ड्स पाकिस्तान. एकदम से पाकिस्तान की रेलेवेंसी बढ़ी है. अब इसमें एक मेजर फैक्टर ये ज़रूर है कि अभी जो हमारी इंडिया के साथ वॉर हुई है उसमें हमारी जो कैपेबिलिटी और कैपेसिटी सामने आई है व्हेन इट कम्स टू द पावर, उसने ऑफ कोर्स काफ़ी चीज़ों को एक मैसेज कन्वे किया है कि पाकिस्तान इज़ नॉट अ कंट्री जिसको आप उन कंट्रीज़ की तरह ट्रीट कर सकें जो साउथ एशिया के बाकी कंट्रीज़ हैं, जहाँ पे जो इंडियन इन्फ्लुएंस है वो बहुत ज़्यादा था किसी टाइम में, और वो बिल्कुल किसी स्ट्रेटेजिक डिसीजन मेकिंग में इंडिया के बगैर हिलते नहीं थे. और पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क हमेशा से रहा है जो बाउ डाउन तो करता है जब बहुत ज़्यादा इंटरनेशनल कोई प्रेशर आता है, स्पेशली US का. बट चेंजिंग डायनामिक्स में विद द राइज ऑफ द न्यू पावर्स इन द वर्ल्ड, पाकिस्तान की जो रेलेवेंस है वो अब ऐसी हो गई है जिसमें आप पाकिस्तान को कम से कम कोअर्शन के ज़रिए, ज़बरदस्ती के साथ या सैंक्शंस के साथ या और पाबंदियाँ लगा के कंट्रोल नहीं कर सकते. सो ये एक तो पावर पोस्चरिंग हमारी हो गई बिकॉज ऑफ द वॉर विद इंडिया. दूसरा, एक नई रेस है दुनिया में जो कि REEs जिनको कहते हैं, रेयर अर्थ एलिमेंट्स, जिनको मिनरल्स भी आप कह सकते हैं, इनकी एक रेस शुरू हो गई है दुनिया में. और यहाँ पे डिफरेंस अंडरस्टैंड करने की ज़रूरत है कि जब 1990s में जो US है, जो हमेशा से बिलीव करता है वॉर में, कोअर्शन में, कंटेनमेंट में, लोगों को हरा के, लोगों को प्रेशराइज करके अपनी मर्ज़ी की चीज़ें करवाने की उनकी पॉलिसी है. इसको पॉलिसी ऑफ कंटेनमेंट कहते हैं. एज़ कम्पेयर टू दैट 90s में जब US डिफरेंट मुल्कों में इन्वेजन्स कर रहा था और वॉर्स की तैयारियां कर रहा था और ख़ुद भी उसके ऊपर बहुत हिट्स आ रही थी फ्रॉम अलकायदा, और उसके बाद इवेंचुअली 9/11 हो गया, उस वक्त चाइना वॉज कम्प्लीटली फोकस्ड ऑन एक्सप्लोरिंग दीज REEs. और चाइना में ये सबसे ज़्यादा है. कुछ फिगर्स कहते हैं 85% ऑफ द वर्ल्ड जो है वो चाइना के पास है. चाइना ने इसमें बहुत इन्वेस्ट किया बिकॉज आपके पास REEs होना और बात है, बट उनकी एक्सट्रैक्शन और उनकी प्रोसेसिंग बहुत महंगा काम है और बहुत मुश्किल काम है. तो उसके लिए डिज़ायर्ड लेबर जो वो काम कर सके और वैसी मशीनरी, ये सिर्फ रिच कंट्रीज़ ही ज़ाहिर है, जो बड़े एडवांस कंट्रीज़ हैं वो ही अफोर्ड कर सकते हैं. अगर आम किसी इलाके में, किसी मुल्क में, किसी आइलैंड में ऐसे मिनरल्स हों लेकिन वहाँ की जो आबादी है उसमें ना तो वो कैपेसिटी हो, ना वो स्किल आती हो उन्हें कि एक्सट्रैक्शन कैसे करनी है, और ना वो अफोर्ड कर सकते हो उतनी महंगी मशीनरी, तो वो भी फिर डिपेंडेंट रहते हैं ऑन द पावरफुल कंट्रीज़. और फिर वो जो पावरफुल कंट्रीज़ होती हैं वो उन्हें एक्सप्लॉइट भी करती हैं. एंड द सेम इज़ द केस विद द ग्रीनलैंड जो कि डेनमार्क के अंडर आता है. इट इज़ कंट्रोल्ड बाय डेनमार्क, लेकिन आपने देखा कि प्रेसिडेंट ट्रंप बारहा उन्हें कह चुके हैं कि हम तो आपको ख़रीद लेंगे, वी विल बाय ग्रीनलैंड. उसकी एक वजह भी यही है कि वहाँ पे अनटैप्ड, अनटच्ड REEs मौजूद हैं. नाउ 90s में जो मिसाइल सिस्टम्स बन रहे थे, एयर डिफेंस सिस्टम बन रहे थे, जितनी भी डिफेंस रिलेटेड टेक्नोलॉजी बन रही थी, रॉकेट्स बन रहे थे, चाइना तैयारी कर रहा था कि उसने स्मार्टफोन्स की तैयारी में कदम रखना है, विंड टर्बाइंस इलेक्ट्रिक जो बनती हैं, स्मार्टफोन्स जो होते हैं, इसके अलावा इलेक्ट्रिक व्हीकल्स जो होती हैं, इन सब इंडस्ट्रीज़ को डेवलप कर रहा था चाइना इन 90s. और इसकी तैयारी कर रहा था कि हमने आगे जाके फ्यूचर में अपनी इकोनॉमीज़ को कैसे एक्सपैंड करना है, सप्लाई चेन्स को कैसे कंट्रोल करना है, और उसके ज़रिए से अपनी पावर कैसे एजर्ट करनी है दुनिया पे, और ये शो कराना है कि विदाउट वॉर्स भी आप ग्लोबल पावर बन सकते हैं.
सो दिस इज़ अ स्टार्क डिफरेंस बिटवीन द माइंड सेट कि यूएस और यूरोपियन एलाइज जंगों में बिलीव करते हैं, लोगों के ऊपर अटैक करके उनके इलाकों पे कब्ज़ा करके ऑयल रिजर्व्स को अपने कंट्रोल में लेना, हम सब ये देखते आए हैं. बट चाइना हैज़ क्वाइटली डन दैट थ्रू एंगेजमेंट. ना सिर्फ उन्होंने अपने मुल्क के अंदर जो अनटैप्ड इस तरह के रिसोर्सेज हैं उनको एक्सप्लोर किया है, उनको प्रोसेस किया है, उनकी माइनिंग की है, एक्सट्रैक्ट किया है, बल्कि उसकी जो सप्लाई है दे हैव मेड श्योर कि वो ऐसे कंट्रीज़ को भेजें जो कल को उनके राइवल्स बन के उनके सामने ना खड़े हों. सो इन अ वेरी कंट्रोल्ड वे उनकी सप्लाई चेन जो है वो दुनिया के कुछ मुल्कों को ये REEs प्रोवाइड करती है. जापान को शुरू में जब 1990s में ये सारा मामला शुरू हुआ था, REEs वर रियलाइज्ड कि ये बहुत इम्पॉर्टेंट हो सकते हैं फॉर द फ्यूचर ऑफ टेक्नोलॉजी इन द वर्ल्ड. तो उस वक्त फिर जापान को जितनी सप्लाई जाती थी चाइना की तरफ से, चाइना ने उसको थोड़ा सा टेपर डाउन किया, कंट्रोल किया. उस पर जापान ने बहुत रिटेलिएट किया और नतीजा ये हुआ कि फिर जापान जो है वो उस ब्लॉक का हिस्सा बन गया जो कि US ने बनाया, जिसमें जापान है, ऑस्ट्रेलिया है, इंडिया है और US खुद है जिसको हम क्वाड कहते हैं. सो द होल स्ट्रेटेजिक अलाइनमेंट इन द वर्ल्ड, जो ग्रुप्स बन रहे हैं, दे एक्चुअली रिवॉल्व अराउंड द फैक्ट कि क्योंकि फ्यूचर तो REEs का ही है तो हमने किसके कैंप में जाना है. एंड दिस इज़ एग्जैक्टली वाई साउथ एशिया हैज़ बिकम वेरी इंपॉर्टेंट, पाकिस्तान हैज़ बिकम वेरी इंपॉर्टेंट, अफगानिस्तान हैज़ बिकम वेरी इंपॉर्टेंट. एंड दिस इज़ वाई सारा फोकस ऑल ऑफ अ सडन इस रीजन में आ गया है. एंड हम ये जो रोज़ बात करते हैं कि पाकिस्तान हैज़ बिकम रेलिवेंट अगेन, पाकिस्तान हैज़ इमर्ज्ड अगेन, पाकिस्तान के पास एक अपॉर्चुनिटी है जिसे वो एक्सप्लॉइट कर सकता है फॉर इटसेल्फ. दिस इज़ द रीज़न. सो लेट्स लुक एट पाकिस्तान एज अ केस कि पाकिस्तान का ये जो नया फ्रंटियर सामने आया है मिनरल्स का, इसकी हकीकत क्या है. आउट ऑफ 17 रेयर अर्थ एलिमेंट्स 12 पाकिस्तान में मौजूद हैं. एंड बाय पाकिस्तान आई मीन बलूचिस्तान में मौजूद हैं. और पाकिस्तान के पास ऐसी मशीनरी और ऐसी एक्सपर्टीज़ नहीं है, इसलिए पाकिस्तान भी डिपेंडेंट है ऑन द कंट्रीज़ जिनके पास ये एक्सपर्टीज़ मौजूद है. एंड दिस इज़ वाई बैक इन द अर्ली 2000s वी चोज़ टू स्टैंड विद चाइना. हमने चाइना को सिलेक्ट किया ओवर US बिकॉज US की एक हिस्ट्री हमारे सामने थी कि वो ज़्यादा से ज़्यादा जंगों में और काउंटर टेररिज्म में और स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप में सिर्फ उस हद तक इन्वॉल्व होता है जब उसको ज़रूरत पड़ती है. चाइना ऑफर्ड समथिंग बिगर, सिर्फ पाकिस्तान को नहीं सारी दुनिया को. दे ऑफर्ड इंगेजमेंट, दे ऑफर्ड के पार्टनरशिप करते हैं और एक नेटवर्क डेवलप करते हैं रोड्स का, सी का, एयर का, जिसके ज़रिए से हम एक अपना ऐसा जोन बना लें इकोनॉमी का जो आगे जाके डिपेंडेंट ना हो ऑन द ओल्ड सी रूट्स और द कन्वेंशनल सी रूट्स एंड द रोड नेटवर्क्स जो कि डोमिनेटेड बाय द वेस्ट हैं. सो पाकिस्तान के पास आई टेल यू अगेन कि 17 में से 12 रेयर अर्थ एलिमेंट्स मौजूद हैं, बलूचिस्तान में मौजूद हैं. नाउ दिस सिंगल information is enough to understand कि बलूचिस्तान में इतना अनरेस्ट क्यों है. ऑल ऑफ अ सडन जो है पाकिस्तान के इस इलाके के बारे में आप बाहर जितने भी कॉन्फ्रेंसेस अटेंड करते हैं आप सुनेंगे कि वहाँ सेपरेटिज़म चल रहा है. नोबडी वुड यूज़ द वर्ड टेररिज्म. सेपरेटिज़म के ज़रिए से वो इमेज क्रिएट करना चाहते हैं कि बलूचिस्तान अलहदा होना चाहता है, जबकि टेररिज्म इज़ अ डिफरेंट फिनोमिना दैट इज़ टू अंडरमाइन द स्टेट ऑफ पाकिस्तान थ्रू बलूचिस्तान, कि यहाँ पे कांस्टेंट इंस्टेबिलिटी रहे और यहाँ पर जो डेवलपमेंट चाहते हैं वो ना हो सके और पाकिस्तान एक स्ट्रगलिंग इकोनॉमी, एक स्ट्रगलिंग कंट्री की तरह चलता रहे. लेकिन साथ उसमें जब सेपरेटिज्म का एलिमेंट आप ऐड करते हैं और दुनिया को ये पॉस्चरिंग करते हैं कि असल में तो यहाँ सेपरेटिस्ट मूवमेंट्स चल रही हैं, तो उसके पीछे ये फैक्ट मौजूद है. एंड दिस इज़ वाई द पीपल हु आर क्लेमिंग दैट दे वांट सेपरेटिज्म ऑफ बलूचिस्तान, उसको जो लीड करने वाले लोग हैं वो कुछ स्विट्ज़रलैंड में बैठे हैं, कुछ इंग्लैंड में बैठे हैं, कुछ US में बैठे हैं, कुछ बुक्टी ट्राइब के ही भागे हुए लोग हैं और कुछ डिफरेंट ट्राइब्स के और लोग हैं जो आपस में मिल के भी नहीं ये एफर्ट कर रहे. उन सब के अपने अपने स्टेक्स हैं. सो इट्स अ होल डिज़ाइन अराउंड बलूचिस्तान कि इसका जो अनटैप्ड पोटेंशियल है या तो उसके ऊपर US का कब्ज़ा हो या फिर हम बलूचिस्तान को एक ऐसे कास्प पे ले आएँ, एक ऐसे एज पे ले आएँ कि ये अगर हमारे हाथ नहीं आता या वेस्ट के और US के हाथ नहीं आता तो चाइना के हाथ में भी ना जाए. दिस इज़ वाई चाइनीज़ कोऑपरेशन एट द इन्वेस्टिगेटिव लेवल
بھی ہم نے آفر کی فیو ایئرز بیک جب چائنیز نیشنلز پہ مستقل اٹیکس ہو رہے تھے. تو ایک امیج یہ کریٹ کیا جا رہا تھا کہ شاید پاکستان کے اندر ایسے لوگ موجود ہیں جو نہیں چاہتے کہ ان کی الائنمنٹ چائنا کے ساتھ ہو. تو پاکستان نے پھر ایک جوائنٹ انویسٹیگیشن آفر کی چائنا کو, اور چائنا نے بھی ڈیمانڈ کی تھی کہ ہم چاہتے ہیں کہ جوائنٹلی انویسٹیگیٹ کیا جائے اس معاملے کو, اینڈ پاکستان اگریڈ ٹو دیٹ سو دیٹ ٹرسٹ بلڈنگ جو ہے وہ ہو سکے, ٹرسٹ کا ڈیفیسٹ نہ ہو. اور یہ وہ ایفرٹس ہوتی ہیں, اس طرح کے وہ ٹیکٹکس ہوتے ہیں جس میں جب پراکسیز لانچ کی جاتی ہیں ان کو ایجنڈا یہی دیا جاتا ہے کہ یو سو دا ٹرسٹ ڈیفیسٹ بٹوین دا ٹو پارٹنرز, اور اس طریقے سے سبوٹاج کر دیں آپ اس پروجیکٹ کو. سو دس از وائی جو میں نے ڈوبل ڈاکٹرین کی بات کی تھی, اٹ از ایمڈ ایٹ ہٹنگ بلوچستان, بیکاز بلوچستان ہیز اے پوٹینشیل کہ یہاں پر پوری دنیا انویسٹ کرنا چاہتی ہے, اور پوری دنیا میں اگر ٹاپ دونوں سائڈس کی, گلوبل ساؤتھ کی اور گلوبل نارتھ کی پاورز اس میں انٹرسٹڈ ہیں, تو یو کین انڈرسٹینڈ کہ پوٹینشیل کتنا زیادہ ہے. سو دس از وائی کانسٹنٹلی آپ بلوچستان میں انسٹیبلٹی دیکھ رہے ہیں, اور اس کے پیچھے آف کورس لانچ کی ہوئی پراکسیز ہیں. اور دس از وائی جب جعفر ایکسپریس جیسا اٹیک ہوا تو اس کو پوری دنیا نے اتنا ہائی لائٹ کیا. ایک طرح سے انویسٹر کو بھی میسج دیا جاتا ہے کہ دس ایریا از ناٹ سیف فار یور انویسٹمنٹ, بٹ دس از the actual reason behind why all of a sudden Pakistan has become so relevant, because اس وقت دنیا میں ایک فقدان, ایک scarcity پیدا ہو گئی ہے REEs کی, جو US اور اس کے allies ہیں ان کے لیے, and that is the reason کہ وہ ٹیرف کے ذریعے سے ہٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں چائنا کو. کبھی کوڈ بناتے ہیں اور اس کے ذریعے سے اپنے مسل فلیکسنگ کرتے ہیں. سو چائنا از اے رائول وین اٹ کمز ٹو اکانومی, چائنا از اے رائول وین اٹ کمز ٹو دا ڈیفینس انڈسٹری, چائنا از اے رائول وین اٹ کمز ٹو کنٹرولنگ دا کنٹریز جن کو انگیجمنٹ کے ذریعے سے وہ اپنے ساتھ اپنے کیمپ میں لے کے آ رہا ہے, برکس اور SCO اور آسیان جیسے فورمز کو کنسالیڈیٹ کر رہا ہے. اور US نے کیونکہ کبھی ایسی اپروچ رکھی ہی نہیں ہے کہ آپ لوگوں کے ساتھ انگیج کریں, کامن گولز آف پراسپیرٹی, سارے مل کے فائدہ اٹھائیں, پوری دنیا میں پیس ہو, سارے مل کے ڈیولپ کریں, کیونکہ US کی یہ اپروچ نہیں رہی. اور اب چائنا کی یہ اپروچ بہت زیادہ پینیٹریٹ کر گئی ہے انٹو دا کنٹریز جو اس وقت بہت ریلیونٹ ہیں دنیا میں. تو ناؤ دا گلوبل پالیٹکس آر بیکمنگ مور اینڈ مور والیٹائل. US از ورڈ کہ کس طرح روکا جائے چائنا کی ایکسیس کو ٹو دا کنٹریز جہاں جا کے یہ ان انٹیپڈ منرل ریسورسز کو ٹیپ کر سکتا ہے اور یوز کر سکتا ہے, اور پھر اکانومی میں وہ اس سے بھی آگے جا سکتا ہے جہاں پہ وہ ابھی تک پہنچ گیا ہے. اگر افغانستان کی بات کریں جو کہ پاکستان کے بالکل نیبر میں موجود ہے, تو اس کی بھی یہی کہانی ہے. اور دا گریٹ پاور گیم پہلے کیونکہ واٹر کے ارد گرد, کیونکہ رشیا جو آیا تھا وہ گرم پانیوں کی تلاش میں آیا تھا یہ کہا جاتا ہے, تو پہلے اگر واٹر اسکیرسٹی مسئلہ تھی رشیا کی, تو اس وقت REEs کی اسکیرسٹی اور اس تک ایکسیس مسئلہ ہے پوری دنیا کا کہ افغانستان میں کنٹرول کس کا ہوگا. اسی لیے بیکاز وہ اس ریجن میں ہے, آلویز ریممبر کہ ریجنل ایکٹرز کے لیے ایک دوسرے کے ساتھ مل کے چلنا بھی آسان ہوتا ہے اور ایک دوسرے کے ساتھ جنگ کرنی بھی آسان ہوتی ہے, ایز کمپیئر ٹو تھاؤزنڈز آف مائل اوے ایک گلوبل پاور بیٹھی ہوئی ہے اور وہ پیسے دے کے پراکسیز کو لانچ کر رہی ہے یا ڈفرینٹ کنٹریز کو لانچ کر رہی ہے اگینسٹ اٹس اون نیبرز. تو جو وہ نیبر کر سکتا ہے وہ میکسیمم وہی ہے جو انڈیا کر رہا ہے کہ وہاں سے فنڈنگ لے کے پراکسیز کے ذریعے سے آگے فنڈ کرے ان کو, اور ان کو ایڈ کرے, ایبیٹ کرے, اور میکسیمم ڈی اسٹیبلائزیشن پھیلائے. وہ تو بعد میں دیکھا جائے گا کہ سیپریٹزم تک نوبت آتی ہے کہ نہیں آتی, اور یہ ہو نہیں پاتا بیکاز جس طرح ایران میں رجیم چینج نہیں ہو پائی ڈسپائٹ دیئر بیسٹ ایفرٹ, جب تک واقعی لوگوں کے اندر وہ ایلیمنٹ موجود نہ ہو کہ وہ چاہتے ہوں کہ ریپلیس ہو جائے گورنمنٹ, کوئی اور لوگ آ جائے, اسی طرح سیپریٹزم بھی تب تک کامیاب نہیں ہو سکتا جب تک اندر سے واقعی لوگ نہ چاہتے ہوں کہ ہم علیحدہ ہونا چاہتے ہیں. سو ان بلوچستان کے سیپریٹسٹ موومنٹ کو بیچا تو بہت جاتا ہے انٹرنیشنلی. آپ نے دیکھا کہ انٹرنیشنلی کہا گیا کہ نوبیل پیس پرائز کے لیے مہرنگ بلوچ کو جو ہے نامینیٹ کیا گیا ہے. تو یہ ایفرٹس ہوتی ہیں اس کے بیہائنڈ کہ آپ اس طرح کے جسچرز دیں انٹرنیشنلی جس سے وہ ملک تھریٹنڈ فیل کرے کہ اس وقت گریٹ گلوبل پالیٹکس جو ہیں
وہ مجھے اس طرف کارنر کر رہی ہیں جس میں پاسبلی میں اپنا ایک صوبہ یا اپنا ایک علاقہ لوز کر دوں. بٹ ایک نوبیل پیس پرائز کے لیے ایک اور بھی چیز یاد رکھیں کہ یہ ایک ایسا پرائز ہے جس کے لیے کوئی بھی دنیا سے کسی کی بھی نامینیشن بھیج سکتا ہے بیسڈ آن ہز اور ہر ورک آن دا سائنس, لٹریچر, ہیومن رائٹس, پیس. لیکن وہ 50 سال تک ان ناموں کو ریلیز نہیں کرتے. ان کی یہ پالیسی ہے. ان کے پاس کوئی نام آئے ہوں یا نہ آئے ہوں, اگر ان کے پاس ایک ڈیٹا موجود ہے تو وہ اس کو 50 ایئرز تک ریلیز نہیں کرتے. تو یہ بہت ساری ریومرز بھی ہوتی ہیں, یہ بہت ساری چیزیں پلانٹڈ بھی ہوتی ہیں انفارمیشن کی شکل میں, کہ جس میں کہہ دیا جاتا ہے کہ فلاں تو نامینیٹ ہو گیا ہے نوبیل پیس پرائز کے لیے, جبکہ اس میں حقیقت کیا ہے یو کین ناٹ فائنڈ آؤٹ, بیکاز وہ اس کو جس طرح پروسیس کرتے ہیں دیر از نو وے آف گیٹنگ ایکسیس ٹو دا ایکچوئل انفارمیشن. بٹ کیونکہ ایک افواہ ہے, ایک فیک نیوز ہے, پروبیبلی مس انفارمیشن ہے, ڈس انفارمیشن ہے, ہو سکتا ہے کسی نے ماہ رنگ کا نام بھیجا بھی ہو, لیکن we would never know till 50 years. But this is how the whole posturing is done in the world to exert pressure, اور فیک نیوز کے ذریعے سے, ایک ڈس انفارمیشن کے ذریعے سے کیسے پریشرز بلڈ کیے جاتے ہیں. اگر صرف افغانستان کی بات کریں تو لیتھیم, کاپر اور کوبالٹ یہ بہت زیادہ وہاں پہ موجود ہے. آلموسٹ $3 ٹریلین کے لگ بھگ اس کے ذخائر وہاں پہ موجود ہیں. اب پرابلم یہی ہے جو بلوچستان والی ہے, وہاں بھی کانفلکٹ ایکٹیو رہا ہے. پہلے وہاں پہ 20 ایئرز تک امریکن فورسز آ کے بیٹھی رہیں. اگر ان کو طالبان نے ٹف ٹائم نہ دیا ہوتا تو ان مائی اوپینین شاید وہ وہاں پہ اس وقت ایکسٹریکشن کر رہے ہوتے, شاید وہ اس وقت وہ ان سارے REEs کو نکالنے کے لیے, ان تک پہنچنے کے لیے کوشش کر رہے ہوتے اور یہاں سے کبھی نہ جاتے. لیکن بیکاز اٹ واز این ایکٹیو وار, اس میں ان کو بہت نقصان اٹھانا پڑ رہا تھا. اٹ واز این ایکسپینسو وار, کیونکہ اتنی دور بوٹس آن دا گراؤنڈ تھے اور ان کو اس سے سپورٹ کرتے ہوئے 20 سال ہو گئے تھے, تو انہیں یہاں سے جانا پڑا. بٹ ونس دے آر گون اینڈ دے نو دیٹ چائنا ہیز گاٹ دا ایکسیس ٹو افغانستان, اور میں یہ بہت دفعہ بتا چکی ہوں کہ کیسے افغانستان کو اس ریجن میں ایک کنٹرول میں لینے کی کوشش کی جا رہی ہے, انفلوئنس کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ آپ اپنا جو کانفلکٹ کا امیج ہے اس کو دور کریں, ملیٹنسی کا جو امیج ہے اس کو دور کریں. یو ہیو اے لاٹ آف پوٹینشیل ٹو آفر ٹو دا ورلڈ. آپ کو تو شاید دنیا کے جو ریزروز ہیں جو آپ کے لیے انہوں نے فریز کر کے رکھے ہوئے ہیں, جو آپ کو دنیا نے مدد دینی ہے, آپ کو اس کی بھی ضرورت نہ پڑے اگر آپ انگیج ہو جائیں انٹو پراپر گورننس ماڈل اینڈ این امپورٹنٹ اسٹیبلائزڈ کائنڈ آف گورنمنٹ. تو اگر صرف افغانستان کی ہی بات کر لیں تو انٹرنیشنل آئسولیشن جو اس کو فیس کرنی پڑ رہی ہے, تو وہ اس کی ایک وجہ بھی یہ بھی ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ اس کو لیجیٹیمیسی ہم نہ دیں فار اے ویری لانگ ٹائم, اور اینڈ میں جب یہ ہمارے پاس آئیں ایڈ لینے کے لیے تو پھر ہم ان کے ساتھ کچھ ایسے کانٹریکٹس کریں اور اس میں ہم ایکسیس لے سکیں. اسپیشلی جو ہیلمنڈ پروونس ہے اس میں لیتھیم کے ڈپازٹس جو ہیں وہ بہت زیادہ ہیں, جو کہ بیٹری پروڈکشن کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے. سو چائنا آلریڈی وہاں پہنچ گیا ہے. دس از وائی آئی سیڈ ان مائی پریویس ویلاگس کہ اٹ از ویری امپورٹنٹ دیٹ طالبان ڈیسائڈ کہ انہوں نے کس راستے پہ چلنا ہے, اور ہمیں مل کے کوشش کرنی چاہیے پاکستان کو, ایران کو, چائنا, رشیا, سینٹرل ایشین اسٹیٹس میں بہت زیادہ ریئر ارتھ ایلیمنٹس موجود ہیں. تو یہ جو سارا ریجن ہے یہ ہب بن گیا ہے, بیکاز REEs ریئر ارتھ ایلیمنٹس آر دا فیوچر آف ایوری انڈسٹری, چاہے ونڈ ٹربائنز بنانی ہو, چاہے ڈیجیٹل اکانومی ہو, چاہے گرین اکانومی ہو, چاہے ڈیفنس کی ریلیٹڈ اکانومی ہو, ہر چیز میں ان کی ضرورت ہے. اور بیکاز چائنا از کنٹرولنگ کہ سپلائی چین میں اس کو ایگزیکٹ ایک ایج حاصل ہے کہ کس کو کتنا وہ پرووائڈ کرتا ہے, اسی وجہ سے یہ سارا اس وقت جو آپ جو سارا کیوس دیکھ رہے ہیں دنیا میں کہ پریشر ماؤنٹ کیا جا رہا ہے چائنا پہ, کبھی کسی بہانے سے کبھی کسی بہانے سے. دس از دا ریزن. اب انڈیا کی بات کر لیتے ہیں. انڈیا از ایٹ اے کراس روڈ. انڈیا کو سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ ایک دم سے وہ ارریلیونٹ کیسے ہو گیا ہے, اور اگر اس نے انگیجمنٹ کی پالیسی, گڈ نیبرز پالیسی رکھی ہوتی, سب کے ساتھ اچھے طریقے سے ایک جس طرح ایک ریجن میں آپ بیہیو کرتے ہیں وہ کیا ہوتا, تو آج وہ اس بلاک کا حصہ ہوتا. اب ریئر ارتھس اینڈ ایلیمنٹس کی وجہ سے پاکستان کی جو امپورٹنس ہے وہ ایک دم اوپر چلی گئی ہے, اور وہ ابھی تک کیا سیل کر رہے ہیں, وہ ابھی تک سیل کر رہے ہیں کراس بارڈر ٹیررزم, وچ از اے تھنگ آف دا پاسٹ. اور ویسے بھی دنیا کی جو میموری ہوتی ہے, جو پاور ڈائنامکس کی جو میموری ہوتی ہے وہ بڑی شارٹ ہوتی ہے.
जैसे ही उसको कोई ऐसी चीज़ नज़र आती है विच इज़ ऑफ ग्रेट इम्पोर्टेंस फॉर कॉरपोरेशंस, फॉर द गवर्नमेंट्स, फॉर द इंडस्ट्रीज़ एंड द फ्यूचर, तो वो अपनी पिछली सारी पॉलिसीज़ को फेंकने में एक मिनट नहीं लगाते, उनको अबैंडन करने में एक मिनट नहीं लगाते। यही पाकिस्तान है जिसको 2023 में आई वॉज इन वाशिंगटन, I was talking to people and everybody said कि जी evacuation के बाद से तो पाकिस्तान has become very irrelevant in Washington. लंदन में बैठ के बात करते थे तो वो कहते थे जी पाकिस्तान is nowhere to be found in the global politics. Indians हर जगह नज़र आते थे, उनका बड़ा influence नज़र आता था। आज चीज़ें अपसाइड डाउन हो गई हैं। अमेरिकन जो एक पर्सनल लेवल पे इंडस्ट्रियलिस्ट है या बिजनेसमैन है वो भी यहाँ इन्वेस्ट करना चाहता है, अमेरिकन गवर्नमेंट भी यहाँ इन्वेस्ट करना चाहती है। इसी वजह से पाकिस्तान के अंदर की जो पॉलिटिक्स हैं उनको कोहेरेंट करना बहुत ज़रूरी है। अगर अफ़गानिस्तान में इस वक्त इन्वेस्टमेंट नहीं आ रही, चाइना रिस्क टेकिंग करता है, चाइना ऐसे इलाकों में जाता है जहाँ पे कॉन्फ्लिक्ट्स होते हैं, बिकॉज उसे पता होता है कि ये कॉन्फ्लिक्ट्स क्रिएट ही इसलिए किए गए हैं ताकि वहाँ तक एक्सेस चाइना की ना हो। सो दे हैव अ मैकेनिज्म टू हैंडल विद दैट। बट एक मुल्क का कंट्रीब्यूट करना और रिस्क लेना डिफरेंट चीज़ है, और एक बिजनेसमैन का रिस्क लेना एक डिफरेंट चीज़ है। एक इंडिपेंडेंट कंसोर्शियम या बिजनेसमैन रिस्क कभी नहीं लेगा, कॉन्फ्लिक्ट जोन में नहीं जाएगा, या जहाँ टेररिज्म हो रहा है वहाँ नहीं जाएगा। दिस इज़ वाई इस वक्त पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज रखने की कोशिशें इंडिया की तरफ से पीक पे हैं। क्वाड उन मुल्कों पे मुश्तमिल ग्रुप है जो चाइनीज़ इन्फ्लुएंस और एक्सेस टू अफ़गानिस्तान एंड पाकिस्तान को कंट्रोल करना चाहता है। और इंडिया हैज़ मेड अ रॉन्ग चॉइस बिकॉज वो अपने रीजनल एलाइज के साथ नहीं खड़ा। मैंने बहुत दफ़ा कहा है वो आइसोलेट हो गया है, और बिकॉज हमें ये लगता है कि हम सिर्फ़ ये फ़र्ज़ी बातें करते हैं कि जी सिर्फ 4 दिन की जंग से इन चीज़ों में फ़र्क पड़ गया है। बहुत सारे इवेंट्स होते हैं दुनिया में, एक इवेंट कई दफ़ा एक तस्वीर, एक विजुअल सारे डायनामिक्स चेंज कर देती है। जिस तरह यूएस में एक स्याह फार्म का जो कत्ल था उसने पूरी एक तहरीक शुरू कर दी थी, ब्लैक लाइव्स मैटर। जॉर्ज फ्लॉयड, उनको ब्रूटली पुलिस ने मारा था, और उसके बाद वहाँ पे जो हंगामे हुए थे, आज तक वहाँ पे इतनी सेंसिटिविटी मौजूद है कि उस तरह का वाक़या दोबारा ना हो। सो दिस इज़ हाउ थिंग्स आर शेप्ड इन द वर्ल्ड। REEs आर द फ्यूचर। चाहे रॉकेट्स बनाने हो, मिसाइल्स बनाने हो, स्पेस टेक्नोलॉजी हो, जिस शोबे में भी तरक्की करनी है REEs ज़रूरी हैं। और वी आर फॉर्चुनेट दैट वी हैव दोज। आउट ऑफ 17, 12 आर इन बलोचिस्तान। सो कीप योर फोकस शार्प दैट दीज आर द रीजन्स दैट पाकिस्तान इज़ अंडर अ माइक्रोस्कोपिक लेंस कि किस किस तरीके से इसको हिट किया जा सकता है। और इंडिया से तो अपना जो इररेलेवेंट होना है वो ही उस वक्त अभी तक वो उसे कॉम्प्रीहेंड नहीं कर पा रहे हैं, समझ नहीं रहे हैं। और वैसे भी जो शाइनिंग इंडिया और राइजिंग इंडिया का कॉन्सेप्ट था उसमें उन्होंने इंटरनेशनल पॉस्चरिंग और इंटरनेशनल सपोर्ट के ऊपर इतना डिपेंड कर लिया कि अपने मुल्क में इन्वेस्ट ही नहीं किया। तो ये वो लेसन्स हैं दैट वी नीड टू लर्न। अफ़गानिस्तान में तालिबान गवर्नमेंट को भी ये लेसन लर्न करना पड़ेगा कि अनलेस एंड अनटिल दे टेक कंट्रोल ऑफ देयर ओन वेज़, मिलिटेंसी अपने मुल्क में ना होने दें, टेररिज्म का सोर्स ना बनने दें अपने मुल्क को। पाकिस्तान के लिए भी इट्स द सेम, अपनी जितनी भी फॉल्ट लाइंस हैं उन्हें कंट्रोल करें। जहाँ जहाँ ज़रूरत है इन्वेस्ट करने की गवर्नेंस में, लोगों को विन करने में। बलूचिस्तान में मैंने बहुत दफ़ा कहा है लोगों के साथ कनेक्ट करें। अगर सरदार कनेक्ट नहीं करते, बिकॉज सरदारों का तो एक वे ऑफ लाइफ है, वो तो समझते हैं कि दे आर स्लेव्स, वहाँ के लोग उनके स्लेव्स हैं। और अभी तक अगर कुछ डिलीवर करना होता तो सरदार कर चुके होते। दे आर इन अ वेरी गुड पोजीशन बिकॉज उन्हें फंड्स भी मिलते हैं गवर्नमेंट से, उन्हें गवर्नमेंट में हिस्सा भी मिलता है, सब कुछ मिलता है। लेकिन अगर वो फिर भी अपने लोगों के लिए कुछ नहीं करते तो इसका मतलब है दे हैव फेल्ड। तो somebody has to step in, somebody has to take the ownership of the people of बलूचिस्तान, ताकि ये जो एक्सटर्नल इतना ज़्यादा प्रेशर माउंट हो रहा है मिलिटेंसी की शक्ल में, इसका असर ना हो सके और हम जो वहाँ पे पोटेंशियल है उसका फ़ायदा उठा सकें। हमें एक एक छोटे छोटे से लोन्स के लिए IMF के पास ना जाना पड़े और IMF हमारे बिजली के बिल और गैस के बिल्स को कंट्रोल ना कर रहा हो। सी यू टुमारो।